अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तो आज हम सबक नंबर 12 को शुरू करेंगे। सबक नंबर 12 का नाम देख लीजिए। पहले नून साकिन और तनवीन, यानी नून साकिन और तनवीन के हमने क़वाइद पढ़ने हैं आज। इजहार इख्फ़ा। अब सबक नंबर 12 में हमें इजहार और इख्फ़ा के बारे में बताया जा रहा है। अब हमने नून साकिन और तनवीन के क़वाइद पढ़ने हैं। तो चलिए इस लाइन की तरफ चलिए। नून साकिन और तनवीन के 4 क़ायदे हैं, यानी नून साकिन और तनवीन। अब आपको पता होगा कि नून साकिन किसे कहते हैं और तनवीन किसे कहते हैं। आपने पीछे जैसे पढ़ा है कि जब दाल नुमा अलामत किसी लफ्ज़ पर आ जाए तो वो लफ्ज़ साकिन हो जाता है, और जब वो नून पर आएगी तो नून साकिन हो जाएगा। तो नून साकिन और तनवीन यानी 2 ज़बर 2 ज़ेर 2 पेश। अब हमने इस सबक में तनवीन और नून साकिन के क़ायदे पढ़ने हैं। अब यहाँ देखिए नून साकिन के 4 क़ायदे हैं: इजहार, इख्फ़ा, इदगाम और इक़लाब। अब यहाँ पर देखिए पहली लाइन, दूसरी लाइन सॉरी। इजहार, नून साकिन या तनवीन के बाद हरूफ़े हल्की में से कोई हरफ आ जाए। हरूफ़े हल्की कौन से थे? जो हलक से हरूफ अदा होने वाले थे। हरूफ़े हल्की में से कोई हरफ आ जाए तो इजहार होगा, यानी नून साकिन और तनवीन में गुन्ना नहीं करेंगे। हरूफ़े हल्की 6 हैं और वो ये हैं: हमज़ा, हा, आइन, हा, गैन, खा। यानी अब आपने देखना है, अगर नून साकिन और तनवीन की अलामत है और उसके बाद आपने देखना है कि अगर तो हरूफ़े हल्की में से कोई हरफ आ रहा है तो वहाँ पर इजहार का कायदा लगेगा, यानी वहाँ पर हमने गुन्ना नहीं करना। मिसाल के तौर पर यहाँ देखिए, अब ये एक लफ्ज़ है, हरफ है नून। नून एक हरफ है। जब ये दाल नुमा अलामत नून के ऊपर आ गई तो नून क्या हो गया? नून साकिन हो गया। अब आगे देखिए, नून साकिन के बाद हरूफ़े हल्की में से हमने देखना है कोई हरफ आ जाए। तो अब अलिफ के ऊपर जब कोई हरकत या जज्म आ जाए तो वो हमज़ा पढ़ी जाती है, तो हमज़ा पढ़ा जाएगा। तो अब यहाँ पर देखिए हरकत की अलामत यानी ज़बर आ गई अलिफ के ऊपर, तो ये क्या बन गया? हमज़ा। अब यहाँ पर देखिए नून साकिन के बाद हरूफ़े हल्की में से हमज़ा आ गया, तो यानी यहाँ पर इजहार का कायदा हो गया, यहाँ पर हमने गुन्ना नहीं करना। आगे चलिए। इख्फ़ा, नून साकिन या तनवीन के बाद हरूफ़े इख्फ़ा में से कोई हरफ आ जाए तो इख्फ़ा करें, यानी नून साकिन और तनवीन में गुन्ना करके पढ़ें। हरूफ़े इख्फ़ा 15 हैं और वो ये हैं: ता, सा, जीम, दाल, ज़ाल, ज़ा, सीन, शीन, स्वाद, दौद, तो, वा, फा, क़ाफ, काफ। नोट है, इदगाम और इक़लाब के कायदे सबक नंबर 14 में मौजूद हैं। ठीक है, तो चलिए हम सबक की तरफ चलते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मीम, नून, ज़ेर, मिन, हमज़ा ज़बर आ, मिन आ, जीम ज़बर जा, मिन आजा, लाम 2 ज़ेर लिन, मिन आजा लिन। यहाँ देखिए नून साकिन है और नून साकिन के बाद हमज़ा आ गया, यानी इजहार का कायदा हो गया, तो यहाँ पर हमने गुन्ना नहीं करना। अब आगे चलिए अगले लफ्ज़ की तरफ। मीम, नून, ज़ेर, मिन, हा, अलिफ ज़बर हा, मिन हा, दाल 2 ज़ेर दिन, मिन हा दिन। अब यहाँ भी देखिए नून साकिन के बाद हा आ गया हरूफ़े हल्की में से, यानी यहाँ पर इजहार का कायदा हो गया, तो यहाँ पर हमने गुन्ना नहीं करना। अब अगला लफ्ज़ देखिए। मीम, नून, ज़ेर, मिन, आइन ज़बर आ, मिन आ,
لام زبر لا، من علا، قاف دو زیر قن، من علق، یہاں بھی اظہار کا قاعدہ ہو گیا کیونکہ یہاں بھی اظہار میں سے یعنی حروف حلقی میں سے عین آ گیا، یعنی اظہار کا قاعدہ ہو گیا، یہاں بھی گنہ نہیں ہوگا۔ میم نون زیر من، ح زبر ح، من ح، کاف یا زیر کی، من حکی، میم دو زیر من حکیم، میم نون زیر من، غین زبر غ، من غ، فا واو پیش فو، من غفو، را دو زیر رن، من غفورن، نون ساکن کے بعد حروف حلقی میں سے غائن آ گیا، یعنی یہاں بھی گنہ نہیں ہوگا۔ میم نون زیر من، خا واو زبر خو، من خو، فا دو زیر فن، من خوفن۔ اب آپ نے نون ساکن اور تنوین کے بعد دیکھنا ہے، اگر تو حروف حلقی میں سے کوئی حرف آ رہا ہے تو وہاں پر اظہار کا قاعدہ ہوگا، یعنی وہاں پر ہم نے گنہ نہیں کرنا، اور اگر نون ساکن اور تنوین کے بعد حروف اخفا میں سے کوئی حرف آ رہا ہے، یعنی یہ جو 15 حروف ہمیں بتائے گئے ہیں ان میں سے اگر کوئی حروف آ رہا ہے تو وہاں پر اخفا کریں گے، یعنی ہم نے گنہ کر کے پڑھنا ہے۔ اخفا کے معنی ہے کہ ناک میں اپنی آواز کو ہم نے غائب کر دینا ہے، گنہ اخفا تب ادا ہوگا۔ اب یہاں دیکھیے، فا زبر فا، میم نون زبر من، فا من، اب یہاں پر فمن بولا گیا ہے، پڑھا گیا ہے۔ اب ہم نے جب تک حروف اخفا کو ساتھ نہیں ملانا یہ فمن ہی پڑھا جائے گا۔ اب جب ہم حروف اخفا میں سے کوئی بھی حرف تا ہو، سا ہو، جیم ہو، دال ہو، کوئی بھی حرف ہو، جب تک نون ساکن کے ساتھ اس کو ایڈ نہیں کریں گے تو وہاں پر اخفا نہیں ہوگا۔ اب یہاں پر ہم نے فمن پڑھا ہے، اب حروف اخفا میں سے تا آ گیا تو ہم نے اس کو ملانا ہے۔ اب ملائیں گے کیسے؟ تا زبر تا، فمن تا، فمن نہیں، فمن تا، جب تک حروف اخفا کا لفظ ایڈ نہیں ہوگا تب تک وہ فمن ہی پڑھا جائے گا، اور جب حروف اخفا کا لفظ ساتھ ملا دیا جائے گا تب فمن یعنی اخفا کرنا ہے، گنہ کر کے پڑھنا ہے۔ فمن تا، با زیر بی، فمن تابی، عین زبر ع، فمن تابع، میم نون زیر من، سا زبر سا، من سا، اب من سا من ہے تو من کے ساتھ جب ہم نے سا کو ملانا ہے تو وہاں پر اخفا ہو جائے گا، یعنی من سے میوں پڑھا جائے گا۔ اب سا کو ہم نے ساتھ ملا دیا ہے تو اب ہم نے یہاں پر من نہیں میوں سا، میم زبر ما، میوں سما، را زبر را، میوں سمرا، تا دو زیر تن، میوں سمراتن۔ یہاں دیکھیے حروف اخفا میں سے سا آ گیا، نون ساکن یا تنوین، نون ساکن کی علامت ہو یا تنوین، دو زبر دو زیر دو پیش، ان میں سے آپ نے دیکھنا ہے۔ اگر تو کوئی علامت کے بعد حروف اخفا میں سے لفظ آ رہا ہے تو وہاں پر اخفا کا یعنی گنہ ہوگا، وہاں پر اخفا کا قاعدہ لگے گا، ٹھیک ہے۔ اب اگلی لائن دیکھیے، میم نون زیر من، جیم واو پیش جو، میوں جو، جب تک ہم نے جیم کو نہیں ملایا وہ من ہی پڑھا گیا، پیچھے والا لفظ من ہی پڑھا گیا۔ جب ہم نے حروف اخفا کو ملا دیا ساتھ تو وہاں پر اخفا کر دیا جائے گا، یعنی وہاں پر گنہ کر کے ہم پڑھیں گے، میوں جو، عین دو زیر عن، میوں جو عن، میم نون زیر من، دال واو پیش دو، میوں دو، نون زیر نی،
म्यूं दूनी, काफ मीम पेश कुम, म्यूं दूनिकुम, मिन नहीं म्यूं पढ़ना है। हमने अपना थोड़ा सा मुंह और दांत थोड़े से हमने दोनों दांतों के दरमियान में हमने थोड़ा सा फासला रखना है, थोड़ा सा बिल्कुल, और मुंह को होंठों को थोड़ा सा खुला रखेंगे तो म्यूं अदा हो जाएगा, यानी इक्फा अदा हो जाएगा। ठीक है। मीम नून जेर मिन, जाल ज़बर ज़ा, म्यूं ज़ा, ह ज़बर ह, म्यूं ज़ह, बा दो जेर बिन, म्यूं ज़ह बिन, फा ज़बर फा, हमज़ा नून जेर इन, फा इन, ज़ा ज़बर ज़ा, फा इन ज़ा, लाम लाम ज़बर लल, फा इन ज़लल, ता मीम पेश तुम, फा इन ज़लल तुम। अब यहाँ पर देखिए नून साकिन के बाद ज़ा आ गया, ज़ा हरूफे इख्फा में से आ गया, यानी यहाँ पर भी इख्फा करके पढ़ेंगे, यानी गुन्ना करके पढ़ेंगे। ठीक है। अब अगली लाइन देखिए, मीम नून ज़बर मन, सीन ज़बर सा, म सा, फा ज़ेर फी, म साफ़ी, ह ज़बर ह, म साफ़ी ह, मीम नून ज़बर मन, शीन ज़बर शा, म शा, काफ ज़बर का, म शका, रॉ ज़बर रॉ, म शकरा, मीम नून ज़ेर मिन, सौद लाम ज़बर स्वल, म्यूं स्वल, सौद अलिफ ज़बर सौ, म्यूं स्वल सौ, लाम दो ज़ेर लिन, म्यूं स्वल सौ लिन। अब यहाँ पर एक बात आप नोट कीजिए कि गुन्ना हमने कितनी देर तक करना है। गुन्ना हमने एक अलिफ यानी 2 हरकत तक हमने खींचकर इसको लंबा करके, यानी गुन्ना 2 हरकत तक पढ़ना है, हमने करना है। एक अलिफ यानी 2 हरकत तक हमने इख्फा का गुन्ना करना है। ठीक है। अब आगे देखिए, हमज़ा नून ज़ेर इन, दौद ज़बर द्वा, यों द्वा, लाम लाम ज़बर लल, यों द्वलल, ता पेश तु, यों द्वलल तु, मीम नून ज़ेर मिन, तो या ज़ेर तुई, म्यूं तुई, नून 2 ज़ेर निन, म्यूं तुई निन, मीम नून ज़बर मन, ज़ौ ज़बर ज़ौ, म ज़ौ, लाम ज़बर ला, म ज़ौला, मीम ज़बर मा, म ज़ौलमा, मीम नून ज़ेर मिन, फ़ा पेश फू, म्यूं फू, रॉ वाव पेश रू, म्यूं फुरू, जीम 2 ज़ेर जिन, म्यूं फुरू जिन, मीम नून ज़ेर मिन, क़ाफ बा ज़बर क़ब, म्यूं क़ब, लाम पेशलू, म्यूं क़बलू। अब यहाँ पर आपने देखा मैंने बा पर कलकला किया, यानी हमने जो पीछे तमाम असबाक पढ़ लिए हैं वो इस सबक में सब शामिल हैं, यानी तनवीन, नून साकिन, हरकत और हरूफे कलकला और मिलती जुलती आवाज़ वाले हरूफ, जो जो हमने पीछे तमाम असबाक पढ़ लिए हैं वो इस सबक में शामिल है। तो यहाँ पर अब बा आ गया, बा हरूफ कलकला में से है। जब हरूफ कलकला साकिन होंगे तो उनमें कलकला खूब जाहिर करेंगे। तो कैसे, म्यों क़बलू, क़ब आवाज़ लौटनी चाहिए। ठीक है। मीम नून ज़ेर मिन, काफ ज़ेर की, म्यूं की,
تا کھڑا زبر تا، میوں کی تا، با دو زیر بن، میوں کی تا بن، یا نون زبر ین، حمزہ واو زبر او، ین او، نون زبر نا، ین او نا، میم نون زیر من، ہا میم پیش ہم، من ہم، حمزہ نون زبر ان، عین میم زبر عم، انعم تا زبر تا، انعمتا۔ اب یہاں پر دیکھیں نون ساکن کے بعد ہا آ گیا، ہا حروف حلقی میں سے آ گئے، یعنی یہاں پر گننا نہیں کریں گے۔ یہاں بھی نون ساکن کے بعد عین حروف حلقی میں سے ہے تو یہاں پر گننا نہیں۔ اب اگلی لائن دیکھیے، واو نون زبر ون، ہا را زبر حر، ون حر، فا زبر فا، سین زبر سا، فاسا، یا نون پیش یون، فاسا یون، غین زیر غی، فاسا یون غی، داد واو پیش دو، فاسا یون غی دو، نون زبرنا، فاسا یون غی دونا، واو لام زبر ول، میم نون پیش من، والمن، خا زبر خا، والمنخا، نون زیرنی، والمنخانی، قاف زبر قا، والمنخانقہ، تا پیش تو، والمنخانقۃ، حمزہ نون زبر ان، تا زبر تا، تا۔ تو اسی کے ساتھ آج کا ہمارا سبق مکمل ہوا۔ ہم نے نون ساکن اور تنوین کے دو قاعدے پڑھ لیے ہیں، یعنی اظہار اور اخفا ہم نے آج پڑھ لیا۔ اب اگلا حصہ ہم اگلے دن مکمل کریں گے، یعنی اس سبق کا اگلا حصہ ہم کل مکمل کریں گے۔ تو آپ جیسے جیسے آپ کو پڑھایا گیا ویسے ویسے کوشش کرتے رہیے، انشاءاللہ عز و جل جلد سے جلد پڑھنا اچھے سے آ جائے گا۔